एक कनापरस थानेदार नावल केस नंबर 53। उसने दरवाज़ा खोला तो उसका बाप दरवाजे पे खड़ा था। जी अब्बू, वो बोली, जबकि वो उसे धकेल के सीधा अंदर घुस गए। बदर ने नागवारी से मंजर देखा। सुहा संभली, वरना वो गिर जाती। कहाँ है दुकान के कागजात? तेरी इतनी जरूरत, जिनसे मेरा काम है उन्हें भी तरफ कर लेगा तो उनसे काम करेगा। वो आग बगोला से हो गए थे। उन्होंने चीज़ें उठा उठा के फेंकना शुरू कर दी। बदर अपनी जगह से उठा, खामोशी से उसे देखने लगा। अब्बू। बदर कुछ नहीं बोला, हल्की फुल्की मुस्कुराहट से उन्हें देख रहा था। अब्बू आप? ए चुप। वो दाढ़ी, ये तेरी वजह से मेरे सर पे नाच रहा है। बहुत गलत, बहुत ही गलत शादियाँ हुई हैं, इस मनहूस सास की भी और तेरी भी। तो मुझे दुकान के कागजात देगा वापस। वो उसकी आंखों में सुकून देखकर बोले, मैं अपनी चीज़ आपको क्यों दूंगा? वो बोला, जबकि इशफाक साहब ने गुस्से से उसका गिरेबान पकड़ा। बदर काफ़ी तेज़ी से तरक्की की मंजिलें तय कर रहा था, जबकि इशफाक साहब इतनी तेज़ी से ज़मीन बोझते जा रहे थे। बदर ने उनके दोनों हाथ झटके और झटका देकर अपना गिरेबान छुड़ाया। मैं आपकी बिल्कुल इज्जत नहीं करता, ना ही इस तरह कि आप मेरी बीवी के बाप हैं और ना ही इस तरह के मेरे ताया। एक नीच गंदी नजर रखने वाला लालची आदमी, जो मौका मिलने पर अपनी औलाद को भी नोच कर खा जाएगा। तो ये जो आग अपने अंदर लगा रखी है ना, इसे अपने तक महदूद रखो। उसने दूर तक कहला, वो संभल न सके और पीछे सुहाना थामते तो गिर जाते। ताई जान मुंह खोले खड़ी थी, जबकि उनका शोर सुनकर सब बाहर इकट्ठे हो गए थे। नजमा ने बेटे की जानिब देखा। मेरे कमरे से अभी के अभी निकल जाए, वरना मैं निकालूंगा तो शायद आपकी ज़्यादा बेइज्जती हो जाएगी। वो संजीदगी से बोला। बदर, नजमा ने उसका हाथ पकड़ा। क्या वो क्या कर रहा था? अपने ताया के साथ। लेकिन बदर ने फिलहाल किसी पर तवज्जो नहीं दी, उसकी आंखों में देखता रहा। तुझे मैं मरवा ना दूँ तो मेरा नाम बदल दियो, कह के वो खुद ही बाहर निकल गए। सुहा दिल थाम गई। नजमा सास का भी यही हाल था, जबकि बाकी सब ये रोज़ का तमाशा देखकर जा चुके थे। और ताई ने गुस्से से सुहा को देखा। कहा था तेरा बाप पागल आदमी है, वो जो कह गया है कर भी गुजरेगा। नहीं देखेगा, ये तेरा शौहर है, अपनी बेटी का सुहाग है। वो वो ही करेगा जो वो चाहता है, तो तुम दे दे उसको कागजात। मालूम नहीं वो फिक्र में बोल रही थी या क्या बात थी। अलबत्ता बदर ने तो इस बात को अहमियत भी ना दी। ताई वहाँ से चली गई और नजमा ने बेटे की जानिब देखा। क्या मिल रहा है तुम्हें बदर ये सब कर कर? तुम्हारे अलावा कौन है मेरा? हम जल्दी घर छोड़ देंगे, फिक्र ना करें आप। बल्कि मैं कल ही कोई घर रेंट पर देखता हूँ, और ये मुझे क्या मारेंगे, किसी दिन मेरे हाथों ही ना मर जाए। उसने सुहा का फक होता चेहरा देखा था, जिस तरह वो बिल्कुल बेजान सी लग रही थी। भाई प्लीज़, ये कैसी बातें कर रहे हैं? हम कहाँ जाएंगे? सास भी बोली। तुम्हारे भाई के कदमों में, तुम्हारे भाई के हाथों में पूरी ताकत है अब। कल ही हम यहाँ से जा रहे हैं, उसने कहा और वहाँ से वॉशरूम की तरफ चला गया। नज़्मा ने सोहा की जानिब देखा। बेटा तुम ही समझा सकती हो, ये तो पागल हो गया है। नज़्मा ने आंसू साफ के सोहा ने सर हिला दिया। वो दोनों भी चली गई। सोहा ने एक नज़र चारों तरफ देखा। क्या था उसका बाप, कैसा इंसान, बेटी के कमरे में घुसकर चीज़ें तोड़कर उसके शोहर को मार देने की धमकी दे गया था। उस चेयर पर बैठ गई थी। बदर बदर तभी बदर भी बाहर आ गया और उसने उसकी जानिब देखा। वो चुपचाप बैठी थी, सर झुटका था उसने। कुछ नहीं हो रहा, मुझे इस वहम में जाने की ज़रूरत नहीं है। सो जाओ, तुम्हारे बाप को ड्रामे करने की आदत है। दुकान के कागजात कहाँ हैं? वो संजीदगी से बोली। ये तो मैं ये तुम में से किसी का मसला नहीं है, ना ही कोई ये सवाल करने का हक रखता है मुझसे। वो उसे चौथा दहाड़ा था। तुम क्यों नहीं समझते हो? तुम बहुत अहम हो मेरे लिए, और वाकई तुम्हें मार देंगे, मैं पागल हो जाऊंगी। बताइए, ये सब बंद कर दो। वो चिल्ला उठी और रोने लगी। इन्हीं कागजात दे दो, फिर हम यहाँ से चले जाएंगे। वो उठी, उसका बाजू थाम लिया। तो सव्वर भी ना करना ऐसा, उसने गुस्से से कहा और बेड पर लेट गया। सुहा खड़ी उसे देखती रही। कुछ नहीं होगा, तुम अपनी मर्जी से फिक्र ले रही हो। सुहा ने चेहरा मोड़ लिया और खुद भी वॉशरूम में चली गई। ना उसने मानना था और ना ही मान रहा था। वो गहरे गहरे सांस लेती रही, फिर भी पूरी तरह रो दी कि उसके रोने की आवाज़ बाहर तक सुनाई दे रही थी। कितना रूह खींच लेने वाला ख्याल था कि बदर उसका नहीं रहेगा। बदर सबके सर पकड़े बैठा था। एतबार तो था उसकी दीवानगी पर, लेकिन वो माजे के छोड़ने पर आमादा नहीं था। ताईजान के इन लफ्ज़ों ने रात की नींद ही छीन ली। अल्लाह अल्लाह करके रात कटे और सुबह होते ही वो उमर के कमरे में आ गई। वो सुकून से सो रहा था, जबकि करवट लेते ही आंख खोल दी। सास एकदम डर के वो मुस्कुरा दिया। शादी से पहले यूँ आना जाना मुनासिब नहीं, क्योंकि बंदा नाचीज़ नहायत बेहुदा मौके का फ़ायदा उठाने वाला और आवारा है। उसने आगे बढ़कर उसको खींचना चाहा, जबकि सास बर वक्त पीछे थी। उमर ने संजीदगी से उसे देखा। वो खुश हो गई थी कि बच गई। चलो, जब वक्त आएगा फिर देखूंगा।
आप बात को कहाँ से कहाँ ले जाते हैं। मुझे ज़रूरी बात करनी थी, वो बोली और मुतफ़िक्र से उसे देखने लगी। मुझसे ज़रूरी बात क्यों करनी है, क्या करनी है? अब आप खामोशी से सुनिएगा ना, आप बहुत सुनिएगा ना, आप बहुत बोलते हैं उमर, वो मुँह बना गई। ओके, फिर एक किस, बस उसके बाद तुम बोलना भी मैं सुनूंगा। वो आगे बढ़ा। नहीं, वो बुकराई और उमर को गुस्सा चढ़ा। वो अपनी जगह से उठा, सास का दिल धक धक करने लगा। वो क्यों आई थी उससे मदद लेने। वो पछताने लगी, जबकि वो लहाफ हटा के उठा और वो पीछे होती गई और जल्दी से भागकर सोफे के पीछे हो गई। देखो, अब वक्त तुम ज़ाया कर रही हो, वो नाराज़गी से बोला। तो तो आप ऐसे काम क्यों, तुम बीवी हो मेरी। वो हल्का हल्का उसकी जानी बढ़ा और एकदम उसे उचक कर बेड पे फेंका। सास के अवसान खता हो गई। विल यू बी माई फोर टू नाइट। वो लोगों पर जुबान पे था, उसे आंख मारता मुकम्मल डरा चुका था। सास ने अपना दुपट्टा ठीक किया और उमर का कहका बुलंद हुआ और साथ बैठ गया। वाह वाह उमर ख़याम, तुम्हारी अपनी बीवी तुम्हारी हरकतों पर अपना दुपट्टा सेट कर रही है। अच्छा बोलो बच्चे, बोलो, अब मुझे तंग नहीं करना तुम्हें। उसके गाल खींचता बोला, जबकि सास की बस हो गई थी। वो, मैं जा रही हूँ। वो उठने लगी, उमर ने उसे दोबारा बिठा लिया। बात करो, मैं वाकई अब तंग नहीं करूँगा। वो संजीदा था, सास को भी लगा अब संजीदा है। वो मुड़ी, उसकी जानिब देखा। उमर, यस प्रिंसेस। उसका शाना रोशन चेहरा देख रहा था। सास को उसकी नज़रों से ही परेशानी हुई। वो उसने निगाह झुका ली ताकि बात मुकम्मल करे। वो ताया जान, एकदम वो बेखौफ संजीदा हो गया। कुछ कहा है तुम्हें उन्होंने? नहीं, मुझे नहीं। वो भाई भाई को मारने की धमकियाँ दे रहे थे। वो चाहते हैं भाई अपनी दुकान के कागजात वापस उन्हें कर दें ताकि भाई उनके मातहत हो जाए और फिर वैसे ही ज़िंदगी गुजारे, मगर भाई नहीं दे रहे और उन्होंने भाई को धमकी दी है। मगर मुझे बहुत डर लग रहा है। इस फ्लॉप फिल्म में मेरा किरदार हीरो का है, ये विलन का। वो बोला, जबकि सास मुंह बना के। अब सीरियस नहीं होते। वो वहाँ से उठी। अच्छा सॉरी यार, एम भी नाराज़ हो जाती हो। अच्छा तो तुम क्या चाहती हो इस कहानी में एक शरीफ हीरो की तरह तुम्हारे भाई की जान बचाऊं? अच्छा है, मर जाए, जान बचे सबकी। वो सर झटक कर बोला। उमर हुए हैरानगी से उसे देखने लगी, जैसे उसके लफ्ज़ दिल दुखा गए थे। आंखों में पानी भर गया और भी टिप टिप आंसू गिरने लगे। अच्छा सॉरी सॉरी, प्लीज़ रो मत। अच्छा ना यार। वो जल्दी से उसके आंसू साफ करने लगा। अब कैसी बातें। वो सिसकी। अच्छा अब नहीं करूँगा, लेकिन मैं क्या करूँ, तुम्हारा भाई समझदार है, वो देख लेगा। ऐसे अल्फाज बोलते हुए खुद ही मुंह कड़वा हो गया था। नहीं, वो नहीं मान रही। मैं कह रही थी कि आप वो कुछ झिझक सी गई। हाँ, मैं तुम्हारे भाई की हिफाजत करूँ, बॉडीगार्ड समझाया गया। वो बिगड़ा। सॉरी। सास ने जैसे देखा था, वो भी चुप हो गया। हुक्म करें, वो बोला तो सास कंफ्यूज सी थी। अब पैसे दे दे। तुम्हें? नहीं, तुम्हारे भाई को। सवाल पे सवाल कर रहा था। ताया जान को। उससे क्या होगा, वो समझा नहीं। वो फिर बदर भाई का पीछा नहीं करेंगे। वाह क्या स्कीम है मेरी बीवी के पास, शोहर कंगला हो जाए। आप, वो कुछ भी बोलने नहीं दे रहा था। आपके पास तो बहुत सारे हैं ना। वो उसके हाथ थाम गई, जबकि उमर ने उसकी जानिब देखा। प्लीज़ उमर, प्लीज़। वो हंस दिया और बड़ी नरमी से उसे बाहों के घेरे में लिया। आइंदा आइंदा प्लीज़ मत कहना, जो मेरे पास है वो सब तुम्हारा है। तुम किसी कुत्ते को दो या बिल्ली को, मैं किसी दिन सवाल नहीं करूँगा। वो बोला, जबकि सास को उसके दिल की धड़कनें सुनाई दे रही थी। कितना खूबसूरत लगा था वो दिल जो उसे चाह रहा था। वो शर्मा सी गई। एक मिनट, वो बीच में ही टोक गया कि अभी राज़ी नहीं था वो। तुम्हारे ताया को पैसे दूँ मैं, और मुझे बदले में नहीं। अब बहुत बदतमीज़ हैं। हेलो, हेलो। चेक तभी कटेगा जब एक किस मिलेगी, वो भी तुम खुद दोगी, समझी। अब सोच लो। उस गूंज से बोलकर लेट गया। सास की तो टांगों में जान ही नहीं रही। वो मुड़कर उसे देखने लगी। वो चालाक था बहुत, शायद उसे तंग कर रहा था। सोचना भी ना, मुफ्त में कुछ दूंगा तुम्हें। और हाँ, उठ कर उसके सामने आया। मेरे साथ शादी की शॉपिंग करोगी? नाराज़ बिल्कुल नहीं होगी। जहाँ मेरा दिल करेगा मैं किस करूँगा, प्यार करूँगा। जब दिल करेगा तुम्हें कमरे में बुला लूँगा, जब दिल करेगा तुम्हारे कमरे में घुस जाऊँगा। और हाँ, भूख लग रही है, नाश्ता बना दिया करो मेरा कामचोर। पुलिस उसे सुनाता चुप उसका गाल चुमता वहाँ से फ्रेश होने चला गया था, जबकि सास बेचारगी से वॉशरूम का दरवाज़ा देखने लगी जहाँ वो चला गया था।
ناشتے کے ٹیبل پر سب بیٹھے تھے اور تبھی سبحان اور اس کی والدہ بھی آ گئی، بدر سے ملنے، نجمہ سے ملنے، جبکہ تایا جان مسکرا کر دیکھنے لگے۔ اب کیا کرتا وہ؟ ساس فوراً ہی کچن میں چلی گئی تھی۔ ارے ساس کہاں جا رہی ہو؟ ادھر آ کر بیٹھو میرے ساتھ۔ زبردستی اسے اپنے پاس بٹھا لیا۔ دوسری طرف سبحان بیٹا مسکرا رہا تھا۔ آنٹی وہ میں کچن میں۔ ارے بیٹا جانے بھی دو اب ان کاموں کو، وہ بولی، جبکہ ساس کو عمر کی فکر تھی اور چچی حسرت سے اس لڑکے کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ان کی بیٹی کے لیے بھی تو آ سکتا تھا۔ انہیں اسی بات کی وجہ سے ساس سے چڑ و نفرت ہو گئی تھی۔ ہاں جی بیٹا، ہاں جی بدر بیٹا، آپ نے کہا تھا ڈائیورس ہو جائے گی تو آگے معاملات بڑھائیں گے، وہ بولی۔ جی لیکن ابھی وہ جواب دیتا عمر سیڑھیوں سے اتر کر وہیں آ رہا تھا۔ سارا گھر ابھی تماشا کافی شوق سے دیکھنے والا تھا۔ تم پھر آگے، وہ ساس کو اس کے پیٹ سے کھینچ کر اپنے بازو کے حلقے میں لے کر کھڑا ہو گیا۔ ساس کا دم خشک ہو گیا۔ سارا گھر اور چند اجنبی لوگ سب اس کی بے عدگی دیکھ رہے تھے۔ کتنی باتیں بناتے وہ اس کے بازو کے حلقے سے نکلنا چاہتی تھی، لیکن عمر خیام نے نکلنے نہ دیا۔ سبحان کی والدہ کو یہ خبر نہیں تھی کہ عمر واپس آ گیا ہے۔ سبحان نے غور کر اسے دیکھا۔ یہ کیا ہے بدر؟ عمر خیام نظر نہیں آتا؟ یہ دیکھو عمر، اور یہ ساس، عمر کی ساس۔ اور سنو آنٹی جی، یہ میری ہے۔ اپنے اس پھٹے ہوئے بیٹے کو سمجھا دو کہ جو عمر کا ہے وہ اسے کسی کو نہیں دے گا، کسی صورت نہیں۔ اور یہ آخری بار منہ سے سمجھا رہا ہوں، اگلی بار تمہارے ماتھے میں گولی ماروں گا۔ سکون سے ان کے گال کھینچ کر مسکرایا۔ ایسے کیسے تمہاری ہے؟ ہم نے رشتہ ڈالا تھا۔ اچھا۔ عمر مڑا، ساس کی جانب دیکھا، اس کا چہرہ پکڑا اور پورے گھر کے سامنے اس کے چہرے پر جھکتا کہ ساس نے چہرہ چھپا لیا۔ وہ ہنس دیا۔ کیا خیال ہے ثابت یہیں کر دوں یہ میری ہے؟ اینڈ ہم شاپنگ پہ جا رہے ہیں بھائی۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کے باہر نکل گیا، جبکہ سب دنگ نظروں سے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ اور وہ لے کر بھی اڑ گیا۔ بابو سب کے بیچ میں نہیں بیٹھ جاتے۔ گاڑی سٹارٹ کرتے وہ بولا، لہجے میں جتنی محبت تھی۔ ساس نے مسکراہٹ روک کر دیکھا۔ اس کی گاڑی کی آوازیں دل کی دھڑکنیں بڑھا دیتی تھی۔ ساس کو لگا سانسیں اب بھی اوپر نیچے ہو رہی تھیں۔ سبحان کی والدہ تو اکھڑ ہی گئی اور بدر نے بڑی مشکل سے ان سے بات چیت کی، لیکن وہ کیس کروانے کی دھمکی دے چکی تھی۔ نہیں آپ کوشش کریں، انشاءاللہ شادی ہوگی میری اور ساس کی۔ سبحان اب بھی بات ضد تھا۔ ایسا نہیں ہونے دوں گا، اس کا شوہر دکھتا نہیں تمہیں؟ وہ بھڑکی۔ سبحان نے بدر کو دیکھا۔ میں معافی چاہتا ہوں سبحان، وہ بولا تو سبحان نے دانت پس کر اسے دیکھا۔ لیکن مجھے تمہیں معاف نہیں کرنا، میں تمہیں اچھے سے بتاؤں گا، اور اس عمر قیام کو بھی اور ساس سے شادی میں ہی کروں گا۔ خیر پھر تمہیں عمر اچھے سے بتا دے گا، بدر بھی ضد چوتا بولا۔ اچھا، اسے تم لوگوں نے گنڈا بنا رکھا ہے۔ سبحان غصے سے آگ بگولا ہو گیا۔ نہیں ساس کے معاملے میں وہ ایسا ہی ہے، تم اچھے سے جان گئے ہو اسے، تو پنگے نہ لو، جا سکتے ہو تم۔ بدر نے جان چھڑایا، اندر آ گیا۔ آج اس نے گھر دیکھنا تھا تاکہ اپنی ماں کو یہاں سے لے جائے۔ وہ ناشتہ کر رہا تھا۔ سوہا بھی اب اس کے ساتھ الگ ہی کرتی تھی۔ سامان پیک کر لینا۔ سوہا نے اس کی صورت دیکھی تو سب نے ہی تھی۔ بدر میں کہیں نہیں جاؤں گی یہاں سے، تمہارے باپ کی نشانی ہے یہ گھر، ان سے جدا ہو گئی ہوں، اس طرح نہ کرو، وہ مدھم آواز میں بولی۔ بدر نے ماں کو گہرا سانس بھر کر دیکھا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ ان کو تسلی دے کر اٹھ گیا۔ تائی جان نے اسے غصے سے دیکھا۔ وہ نظر ہی نہ آئے تو ہی اچھا تھا۔ شادی کی شاپنگ کروائی تھی اس نے ساس کو، اور وہ اتنا خوش تھی کہ اس نے سب کو شاپنگ کے لیے پیسے دے دیے تھے اور کسی نے بھی انکار نہیں کیا، اور وہ پانی کی طرح پیسے اڑانے لگ گیا۔ لیکن اس نے اب تک اشفاق صاحب کو نہیں دیے تھے۔ اپنی شادی کی خوشی میں وہ بری طرح مگن تھا، جبکہ بدر گھر ڈھونڈ چکا تھا۔ نجمہ یہاں سے جانے پر راضی نہیں تھی۔ وہ کیسے ان کو چھوڑ کر نکل سکتا تھا؟ تبھی بالآخر وہ بھی یہیں تھا، اور سوہا نے محسوس کیا تھا وہ ایک بار پھر اس کو اگنور کر چکا تھا۔ اور دوسری طرف عمر کی شادی، دل دکھ رہا تھا اس کا کہ وہ محبت کیوں نہیں کر سکتا تھا اس سے، لیکن اب تک کوئی جواب نہیں ملا تھا اسے اس بات کا۔ وہ اسی طرح پہ اجنبی ہو گیا۔ اسے لگتا تھا وہ پاگل ہے جو چند لمحوں کی اس کی توجہ پر ہر تلخ بات کو بھلا دیتی ہے، اس امید سے کہ شاید اب کچھ بہتر ہو جائے، شاید وہ اس کو محبت کی نگاہ سے دیکھے۔ اپنے سینے پر اس کا ہر وار سہنے کے باوجود بھی اسے کچھ حاصل نہیں ہو رہا تھا۔ وہ گھر کے چھوٹے سے لون میں بیٹھی تھی، بہت کچھ تھا جو دماغ میں چل رہا تھا،
عمر نے وہ گاڑی یوز کرنا چھوڑ دی تھی، معلوم نہیں وہ کیسے آتا جاتا تھا۔ وہ گھر میں داخل ہوا تو کسی سے فون پہ بات کر رہا تھا۔ سوہا نے اس کی جانب دیکھا اور ایزا کی ریکویسٹ یاد آ گئی۔ کیا وہ اب بھی خود غرض ہو جائے کہ عمر اپنی ہی بہن کو اپنی خوشی میں شامل نہ کرے؟ کیسے کیسے ممکن تھا یہ؟ اس نے سر اٹھایا، وہ اس کے سر پر ہی کھڑا تھا۔ وہ گہرا سانس بھر گئی۔ تم بڑی بے مروت ہو، مجال ہے کسی چیز میں ہیلپ بھی کرو، وہ موبائل پاکٹ میں ڈال کر بولا۔ سوہا نے اس کی جانب دیکھا، اس کا دل اس کے کانوں میں دھڑکنے لگا تھا۔ کیا وہ بتا دے اسے؟ کیا وہ سچ بتا دے؟ اس کے بعد اس کی شکل بھی نہیں دیکھے گا۔ وہ کیا کرے؟ کیا ہوا بھائی؟ وہ اس کے آگے جھک کے بجائے اس نے جب کہ سوہا ہوش میں آئی۔ وہ تمہیں بہت اہم بات بتانا چاہتی ہوں۔ کیا؟ اس کے بکھانے پر وہ کچھ تیوریٹ چڑھا کر بولا۔ وہ ابھی کچھ بولتا کہ اس کا فون بجنے لگا۔ ہاں یار، ڈیکوریشن میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ نہیں، یہی کروں گا۔ ہاں ٹھیک ہے۔ اس نے کال بند کی۔ ہاں بولو۔ عمر، صوت کی پکار پر وہ مڑا۔ عمر، سوہا، میں بعد میں بات سنوں گا تمہاری۔ وہ وہاں سے چلا گیا جبکہ سوہا کے حلق میں سب پھنس گیا۔ وہی جان، وہ یہ بوجھ خود پر سے اتارنا چاہتی تھی۔ اسے علم نہیں تھا بدر کب گھر میں آیا، کب وہ کمرے میں گیا۔ وہ اپنے خیالات میں اس طرح مگن تھی کہ اندازہ نہ ہوا۔ وہ اندر کمرے میں آئی، وہ کھڑکی کے پاس کھڑا تھا۔ سوہا کا حیرانگی ہوئی مگر سوال کوئی نہیں کیا۔ کیا بتانا چاہتی تھی تم اسے؟ اس کے سوال پہ سوہا نے مڑ کر دیکھا۔ سب سچ۔ وہ بس اتنا ہی بولی۔ پاگل ہو گئی ہو تم، وہ غصے سے بولا۔ اس میں پاگل پن والی کیا بات ہے؟ ایزا کا کوئی قصور نہیں، وہ کیوں دور رہے یا اپنے بھائی کی خوشی میں شامل نہ ہو؟ تم زیادہ مہان بننے کی کوشش نہ کرو، وہ جان سے مار دے گا تمہیں۔ ٹھیک ہے، وجہ سے تھک گئی ہو۔ بدر حیرانگی سے دیکھنے لگا، اس کا بازو چھوڑ دیا۔ جان بوجھ کر مجھے امپریس کرنے کے لیے یہ سب کر رہی ہو؟ وہ ہلکا سا مسکرائی۔ نہیں، تم صرف مجھے تھکا رہی ہو اور میں واقعی تھک گئی ہوں۔ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے بدر، ہماری زندگی ایسی ہے، ایک دوسرے سے لگ۔ وہ کہہ کے باہر نکل گئی۔ بدر نے ٹیبل پہ لات ماری۔ اس کا رویہ سخت سیڈ لگ رہا تھا۔ یہ ٹھیک ہے، لڑتی بھڑتی تھا کہ وہ جیسا بھی رویہ رکھتا جائز کرتا، یہ کیا جھکتی ہی جا رہی تھی اور وہ اپنے اندر ناجائز سمجھنے لگ گیا تھا اس کے ساتھ جو بھی کر رہا تھا۔ اس نے ایک خط لکھا اور وہ خط عمر کے کمرے میں دینے آ گئی۔ اس نے دروازہ بجایا، وہ لیپ ٹاپ کھولے بیٹھا تھا۔ اوہ ہائے فرینڈ، ادھر آؤ، تمہیں ایک چیز دکھاؤں۔ میری تو بیوی نوابزادی ہو گئی ہے، وہ بولا اور اس کی سین لیپ ٹاپ کر دیا۔ دیکھو، کل کے لیے سیٹنگ کروا رہا ہوں، کیسی ہے؟ بہت اچھی ہے، وہ مسکرائی اور پیپر اس کی ٹیبل پر رکھ دیا۔ کچھ نہیں بولی تھی وہ۔ اچھا یہ بتاؤ، تمہاری شاپنگ ہوگی؟ وہ بولا اور پکچرز چینج کرتا دکھانے لگا۔ ہاں جو ہے پہن لوں گی، وہ بولی اور مسکرا کر اٹھنے لگی۔ یعنی وہ تمہارے نو دولتی شوہر نے تمہیں کچھ نہیں دلایا ابھی تک؟ وہ اس کی شکل دیکھنے لگا۔ وہ مجھے اس قابل سمجھتا ہی نہیں، پھر میں نے بھی خود کو سمجھنا چھوڑ دیا۔ میرے پاس ہے، تم ٹینشن نہ لو۔ عمر نے لیپ ٹاپ بند کیا، گہرا سانس بھرا۔ آؤ ان دونوں بہن بھائیوں کو چلاتے ہیں۔ عمر نہیں، چپ کرو تم، وہ غصہ کرتا رہے۔ وہ پکڑ کے اسے باہر لے آیا اور سکون سے باہر لے جانے لگا۔ ساس نے حیرانگی سے دیکھا تھا جبکہ بدر نے بھی۔ وہ آگے بڑھ کے روکتا کہ وہ جا چکے تھے۔ غصے سے خون کھول گیا، منع بھی کیا تھا، پھر بھی چلی گئی تھی۔ وہ اداس تھی، خود پر شرمندہ تھی، اپنی ماضی پر شرمندہ تھی۔ اتنا سب ہونے کے باوجود وہ اس کے ساتھ واقعی دوستانہ رویہ رکھتا تھا۔ کبھی سوہا نے اسے بات تک نہیں کی تھی اور اب وہ سوچتی رہی۔ عمر بولتا رہا اور وہ پیپر وہیں رہ گیا۔ لیکن اس نے سوہا کو بہت کچھ دلایا، بہت مہنگا، بہت ہائی کلاس 5,000 کا سوٹ پہن کے خود کو بہت ماہر سمجھنے والی لڑکی کو آج اندازہ ہوا کہ 40,000 کا بھی کوئی ڈریس ہوتا ہے جو خرچ کرتے ہوئے ایک لمحہ بھی نہیں لگا رہا تھا وہ۔ اور ایک بدر تھا، اب تک کمرے میں ہیٹر نہ لگا سکا۔ اس کے ساتھ رہتے موڈ واقعی فریش ہو گیا تھا۔ ان دونوں نے اتنی سردی میں آئس کریم کھائی اور کچھ پکس بھی لیں، اسٹیٹس پہ لگا کے شوہر کو جلانا۔ وہ ہنسا۔ خوش ہوں؟ وہ بولی۔ بہت، یوں لگ رہا ہے زندگی میں پہلی کوئی خوشی ملنے جا رہی ہے۔ وہ مسکرایا تو سوہا بھی مسکرا دی۔ سوری عمر، میں نے اگر کبھی تمہارا دل دکھایا ہو، وہ شرمندگی سے بولی۔ اوہ تم میری دوست ہو، یہ سوتیلی بہن والا رشتہ مجھے بلانا ہی نہیں، سو چل کرو، وہ مزے سے بولا۔ وہ سر ہلا کے عمر سے پالر لے گیا۔ یہاں کیوں لائے ہو؟ آؤ تو صحیح، تم بھی جاؤ گے؟ وہ ہنسا، وہ اسے اندر لے گیا۔
اور اس کے بعد اس نے سوہا کے فیس ٹریٹمنٹ سٹارٹ کرائی تھی۔ دنیا دنیا میں پیسہ سب کچھ ہے، پیسہ آپ کے پاس ہو تو آپ دنیا کے سب سے حسین انسان ہو، اور یہ بات واضح تھی۔